बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Al-Qur'anu hayati. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुह। इंशाअल्लाह हम अपना जो है वो तजवीद का लेसन 1 यहाँ से शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताह। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। इस्तिआज़ा, इस्तिआज़ा इसके मानी क्या होते हैं? ताऊज़, ताऊज़ यानी आऊज़ु, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। अब देख रहे कैसे मैं इसको जो है वो एक एक वर्ड को जो है वो क्लियरिफाई कर रही हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतान। मैं तो पे क्यों रुक रही हूँ? मैंने तो को नून में मर्ज नहीं किया। क्यों? क्योंकि देयर इज़ नो शद्दा ऑन नून, नून के ऊपर तशदीद नहीं है। अगर आप तो को नून में मर्ज करोगे तो की जो है वो नून की 2 दफ़ा आवाज़ आ जाएगी, तो आपको 2 दफ़ा आवाज़ नहीं आनी चाहिए। अक्सर लोग इसमें बहुत गलती करते हैं कि शैतानिर रजीम इस तरीक़े से पढ़ते हैं, तो इट्स रॉन्ग। क्योंकि देखिए नून पे शद्दा अगर होता तो हम इसको शैतानिर रजीम ऐसा पढ़ते। नो नो नो, इट्स अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। नून को फ़ौरन उठाकर जो है वो रॉ के ऊपर मर्ज करिए। इसके मानी है मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। कि इस्तिआज़ा का मायने है पनाह तलब करना। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पढ़ने से पहले इस्तिआज़ा पढ़ने का हुक्म दिया है, खुद कुरान में दिया है। ये सिलेक्शन मेरा और आपका नहीं है। इट्स नॉट माई चॉइस और योर चॉइस कि हाँ चलो चलो अपनी मर्ज़ी से हम जो है वो कुरान की शुरुआत में जो है ताऊज़ पढ़ लें। नो नो नो। सूरह नहल के आयत नंबर 98 में अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़इज़ा क़रअतिल क़ुरआन फ़स्तईज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। कि जब भी तुम कुरान पढ़ो तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह तलब कर लिया करो। इसीलिए जब भी क़ारी तिलावत करते हैं तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम ये पढ़ते हैं, तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह वो तलब करते हैं। तो इट्स ए फैक्ट और इट्स ए हुक्म फ्रॉम अल्लाह। ये अल्लाह का हुक्म है। इट्स नॉट चॉइस के हाँ चलो नहीं करे तो चलेगा। नहीं नहीं, आपको देखिए आप जब अल्लाह की किताब पढ़ रही हैं तो बहुत ज़्यादा जो है आपको अल्लाह की पनाह में जाने की ज़रूरत है शैतान मरदूद से, ताकि वो कुछ खलल न डाल सके, आपको जो है अपनी तरफ माइल ना कर सके। तो हमें बहुत ज़्यादा अल्लाह का प्रोटेक्शन चाहिए। ताऊज़ का मतलब होता है प्रोटेक्शन तलब करना, प्रोटेक्शन में जाना अल्लाह की शैतान के सारे हथकंडे से, उसके वसवसे से, फ्रॉम ऑल थिंग। तो अब जब भी आप इसको पढ़ोगे तो रस्मी तौर पे मत पढ़िए कि हाँ हाँ चलो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लोग तो अल्लाह की पनाह किस तरीके से पढ़ते भी ऐसे कि अगले को समझ ही नहीं आता। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम नहीं, ऐसे नहीं करना है आपको। ऐसे करोगे तो आप तो शैतान दूर के आपके और करीब आ जाएगा। आपको शैतान को भगाना है तो उस बराबर प्रॉपर एक एक वर्ड को सही प्रोनाउंस करिए। पहले अलिफ है, हमज़ा है, देन ग़ैन है, देन ज़ाल है। अऊज़ु, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, मिनश्शैतानिर रजीम। और ऐसे भी नहीं आपको पढ़ना औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लोग ऐसे भी पढ़ते, पता नहीं अजीब ही पढ़ते, क्या पढ़ते। तो आप देखिए मैं अगर बार बार बोल रही हूँ तो इसलिए कि आप उसको दोहराइए और कोशिश करिए
اور دیکھیے یہ پروننسیشن کا تو ہمارا آخر تک آخری لیسن تک یہ چلتے رہے گا، آپ فکر مت کریے. جب اللہ تعالیٰ نے اس کو شروعات کروا دی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں انشاءاللہ سمجھا بھی دیں گے. پھر اس کے بعد بسملہ، بسملہ یہ کیا ہے؟ تسمیہ جس کو ہم کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر بھی اکثر لوگ غلطی کیا کرتے ہیں؟ پہلی بات تو بسم اللہ ہی ہے وہ، دیٹ از ناٹ بسم اللہ، بسم اللہ ایسا نہیں کرنا آپ کو. بسم اللہ ہی ہے وہ، اس ہا کو را میں مرج کرنا ہے. اور زیادہ تر لوگ بسم اللہ ہر کو کہنے کے بجائے الرحمن الرحمن ایسے پڑھتے ہیں. تو دیکھیے کچھ لوگ تو دیکھ کر بھی غلطی کرتے ہیں پڑھنے میں، تو نہیں، دیٹ از بسم اللہ ہر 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 رح رح ماں پہ کھڑا زبر ہے اور آپ مان ایسی آواز نہیں نکالیں گے. کیوں؟ کیونکہ نون کے اوپر شدہ نہیں ہے، نون کے اوپر تشدید نہیں ہے. تو آپ بالکل بھی الرحمن الرحیم ایسا نہیں بولو گے. اور دیکھیے آپ عربی پڑھ رہے ہیں، آپ اردو نہیں پڑھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم ایسے نہیں بول رہے. ساری خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے رحمان رحیم بولنے سے. اٹس سے اردو رحمان اور رحیم. آپ جب بول رہے ہو الرحمن الرحمن، رح ویسے بھی آپ کو تھوڑا اونچا بولنا ہے، کھڑا زبر ہے میم پر. اور رحیم نہیں بولنا ہے، اٹس سے رحیم رحیم. ٹھیک ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. مان الرحیم، ماں بولتے ہوئے نون کو فوراً اٹھا کے را کے ساتھ ملانا ہے آپ کو، میم کے ساتھ. آپ کو یہ رحمان کا جو میم ہے اس کے ساتھ نون کی آواز نہیں آنی چاہیے جب آپ اس کو ملا کر پڑھیں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم. تو اس طریقے سے جو ہے وہ کوشش کریے کہ اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو اب آپ جب کبھی بھی تعوذ اور تسمیہ پڑھیں گی تو رسمی طور پر مت پڑھیے، اس کو محسوس کرتے ہوئے پڑھیے، اس کو سمجھتے ہوئے پڑھیے کہ آپ اللہ کی اجازت لے رہی ہیں کہ اللہ میں تیری اجازت لے رہی ہوں کچھ پڑھنے کے لیے، کچھ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو اور دیکھیے بسم اللہ ہر سورت کے شروع میں پڑھنا ضروری ہے سوائے سورۃ التوبہ کے. تو دیر از نو کوشچن کریٹ، اللہ نے اپنی کتاب میں نہیں لکھا ہے تو ہمیں نہیں پڑھنا ہے، دیٹس اٹ، نو کوشچن مور. اوکے ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو ایک بار پھر سے آپ جو ہے اس کو کوشش کریے میرے ساتھ پڑھنے کی. تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پھر تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آپ اس کو ایسے توڑ کے پہلے پریکٹس کریے، دین اس کو ایک ساتھ جو ہے پڑھنے کی کوشش کریے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ ملتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.